जहां तक इनके ये जो नून लीग वाले कह रहे हैं जिस इनकलाब की, वो तो इनकलाब नहीं होगा, वो कॉस्मेटिक चेंजेस की बात कर रहे हैं, आराइशी और नुमाइशी किस्म की तब्दीलियों की। और जाहिर है कि एक स्टेटस को की पार्टी है, ये तो नहीं चाहेंगे कि यहाँ को बहुत मेजर और बड़ी तब्दीली आए, क्योंकि ये सबसे बड़े इस स्टेटस को के सबसे बड़े चूंकि स्टेक होल्डर्स ये खुद हैं, पीपल्स पार्टी है, जितनी भी सो कॉल्ड जो पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये स्टेक होल्डर्स हैं, ये नहीं चाहेंगे कि यहाँ कोई बुनियादी तब्दीली आए। इनकलाब बुनियादी तौर पे ये है कि जिन लोगों की आप बात कर रहे हो उसी तरह के लोग नुमाइंदगी कर रहे हों असेंबलीज की। ये इनकलाब तो जोकरों का इनकलाब होगा ना, कि एक मजदूर की नुमाइंदगी कर रहा होगा कोई सनतकार या सरमायादार, एक काश्तकार की, किसान की, मुजारे की, हारी की नुमाइंदगी असेंबली में कर रहा होगा एक जागीरदार, एक ऊंट नंगे पांव ऊंट चराने वाले की नुमाइंदगी कर रहा होगा बलोचिस्तान का सरदार। ये तो जोकरों का निजाम है ना, इसको तब्दील करने की जरूरत है। मेरी नुमाइंदगी कोई मुझ जैसा आदमी करे जो मेरे दुख सुख को समझ सके। ये यहां बैठ के इथोपिया के कहत पे कुड़ना और बात है, वहां अपने बच्चों को उस भूख से गुजरते देखना और बात है। ये है किताबी और निसाबी बातें। एमक्यूएम जिस इनकलाब की बात कर रही है, जहां तक मैं समझ पाया हूं, मुझे नहीं पता whether I was able to understand it correctly or not, वो बुनियादी तौर पे ये है कि अवाम की नुमाइंदगी अवाम कर रहे हों, पता हो असेंबली में कि जब वो कोई बिल पास करेगा को महंगाई में इजाफे का बायस बनेगा तो घर जाके घर पहुंचते ही या अम्मा छितर मारेगी या बेगम चुमटा उठाएगी कि ये क्या झक मार के आए हो। ये जो बड़ी बड़ी तोंदों और बड़ी बड़ी तिजोरियों वाले हैं ना, ये तो देर लाइक सबमरीन्स, इनका तो नजर ही नहीं आ रहा आवाम को। यहां तो इनके स्टेक्स हैं ही नहीं। अब इनके मोहल्लात, इनके खरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट्स और इनकी प्रॉपर्टीज, सारा कुछ तो बाहर है। ये मुल्क इन्होंने और इस मुल्क के अवाम को इन्होंने रखा हुआ है बुनियादी तौर पे, ये तो फॉडर है, ये तो फ्यूल है इनकी ताकत। सर लेकिन फिर इनकलाब की शक्ल क्या होगी सर? क्या लटकाए जाएंगे लोग? हाँ, तो इनकलाब का अभी आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि इनकलाब का भाई एक एजेंडा होता है बाकायदा, एक बड़ी कमिटेड और फोकस्ड किस्म की लीडरशिप होती है, उसके कार्डर्स होते हैं। यहां तो किसी को इनकलाब के हिज्जे नहीं आते। यहां लूट मार, मार धाड़, अनारकी टोटल जो शुरू हो चुकी है। ये जो लोग कहते हैं ना कि अनारकी हो जाएगी, घी वाला काम नहीं है अब। ये स्लो मोशन में, ये जैसे टेक ऑफ करने से जहाज पहले टैक्सी कर रहा होता है, ये सारा कुछ इस मुल्क में शुरू हो चुका है। आप अंदाजा लगाएं कि मरीज डॉक्टर्स की हड्डियां तोड़ रहे हैं, कि लेडी डॉक्टर की हड्डी तोड़ दी है, मुल्जिमान के वरसा पुलिस की वर्दियां फाड़ रहे हैं, वकला अदालतों में जजों को धमकियां दे रहे हैं और थप्पड़ मार रहे हैं। इससे बड़ी अनारकी क्या और मजीद क्या चाहिए आपको? अब इसका साइज ही है ना थोड़ा सा। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि कोई करने देगा या नहीं, इस मुल्क की 90% फोर्सेस, आप चाहें तो उनकी तफसीलात में चले जाएं, वो इस स्टेटस को के वो बेनिफिशरी हैं, उनकी लॉटरियां लगी हुई हैं, उनके हर लम्हे उनके बॉन्ड्स निकल रहे हैं। वो तो किसी कीमत पे नहीं चाहेंगे। वो तो सवाए इसके कि कॉस्मेटिक चेंजेस को, आराइशी को, इधर कोई बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को फलाना कर दो, येलो कैब, ये को काम लोगों को गदागरी, भीख और लूट मार में। अच्छा, हम अरबों डॉलर अगर वारदात कर रहे हैं, चलो ये कोई छोटे मोटे कोई लाख 1.5 लाख की कोई हेरा फेरी कर ले, या इसको चंद हजारों में, तो ये खैरात बांटने वाली, रेजगारी बांटने वाली बात है। मुझे ये समझ नहीं आती कि ये किस टाइप के नुमाइंदे हैं जिनका जमहूर के साथ तल्लुक ही कोई नहीं है। कोई बुत परस्ती है, ये उसकी भी बदतर शक्ल है, ये शख्सियत परस्ती, ये मौरूसियत है, खानदानियत है, रिश्तेदार हैं इकट्ठे करके। ये तो अभी टोला सा कंपनी सी है, ये कोई पॉलिटिकल पार्टी सुनाई है ना। अगर ये क्या होता है, देखिए बात सुने,
آپ اگر بضد ہو کوئی اس کو کہے گی پولیٹیکل پارٹی تو بھلے ہوتا رہے، لیکن بیسیکلی تو یہ رشتہ داروں کا کٹ ہے، چمچوں کا، مصاحبین کا، عاشقین کا، رشتہ داروں کا ایک کٹ سا ہے وہ، بس ٹھیک ہے۔ آپ پیپلز پارٹی کا آپ دیکھ لیں، میں نے آج سے کوئی 18-19 سال پہلے بلاول بھٹو زرداری، آپ ذرا لفظ پہ غور کریں، آپ دن دہاڑے اور لوگوں نے اتنا بڑا جھوٹ ہضم بھی کر لیا ہے۔ او بھائی بلاول زرداری ٹھیک ہے، بلاول بھٹو وہ ٹھیک ہے، اندازہ لگائیں آپ۔ اس وقت میں نے لکھا تھا کہ جی وہ ابھی 5-4 سال کی عمر میں بلاول سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ کو چیئر کرے گا تو کس طرح کرے گا، وہ اس ٹائپ کا کالم تھا۔ اب میں سوچتا ہوں کہ یار میں نے تو 100% درست لکھا تھا، وہ تو ہماری زندگیوں میں ہوش میں وہ نوبت آ گئی ہے۔ اتنے جگادری، اتنی قربانیاں دینے والے، اتنے پڑھے لکھے، اتنے سیزنڈ، اعتزاز حسن وغیرہ وہ نکروں میں پڑے ہیں۔ ناٹ دیٹ آئی بلیو ان کہ یہ کوئی بڑے کوئی توپ مارکا کو لیڈر ہیں یا یہ کوئی بڑی کوئی ریولیوشنری جماعت ہے۔ کیا ہوگا سر اگلے 6 مہینے میں یہ بتائیں؟ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، یہ دکانیں ہیں بھائی، پھر کیا ہوگا؟ یہ پولیٹیکل پارٹیز نہیں، یہ پولیٹیکل فیکٹریز ہیں جن کے شیئرز رشتہ داروں میں، مصاحبین میں، خوش آمدیوں میں تقسیم کیے جاتے ہیں۔ ان کا عوام کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ سر تو اگلے 6 مہینے میں کیا ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو سر؟ آپ کہتے ہیں ریپرزینٹیٹو حکومت بھی نہیں ہے، ریپرزینٹیٹو لوگ بھی نہیں ہے، جمہور جو ہے اس کی نمائندگی غلط لوگ کر رہے ہیں، بلاول زرداری، بلاول بھٹو زرداری بھی بن جاتا ہے اور سارے لوگ خوش اسی تنخواہ پہ۔ نہیں، آپ بلاول زرداری کو آپ صرف ایک سمبل سمجھیں اس میں نے تو ایک عام فہم مثال دینے کے لیے ایک نام لیا، اس کو آپ ایک علامت سمجھیں، ٹھیک ہے؟ میں تو ایک سمبل کے طور پہ استعمال کر رہا ہوں، سارا کلچر وہ ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ نورانی میاں کے بعد بھی ان کے صاحبزادے ہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، تو دکانوں کا معاملہ ہو گیا نا۔ مفتی محمود صاحب گئے ہیں، ان کے برخوردار ہیں وہ مولانا فضل الرحمان، ان کا پیندہ ہی کوئی نہیں ہے اور لوگ کہتے ہیں بہت اچھا سیاستدان ہے۔ آپ عوام کو بھی تو دیکھیں نا، کیا اوپر ٹاپ پہ کیا کیریکٹر ہے اور نیچے کیا کیریکٹر ہے، دھوکہ دینے والے کیسے ہیں، دھوکہ کھانے والے کیسے ہیں۔ یہ ایک ہی منڈلی ہے، اب اس میں انقلاب وغیرہ ڈھونڈنا تو میرا بڑی زیادتی ہے۔ عوام بھی ایسے ہی ہیں سر، اتنے بڑے اتنے اہم لفظ کی ہم اتنی تذلیل کر رہے ہیں جس کا حساب ہی کوئی نہیں۔ یہ کون سا یہاں انقلاب انقلاب والا، جس کا بس چلتا ہے وہ پورا کنبہ لے کے اسمبلی پہنچ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، براک اوباما دیکھیں، بات سنیں، غریب گھر کا سادہ سا لیکن پڑھا لکھا لڑکا، وہ بیٹھ کے فیصلہ کرتا ہے کہ یار why can't I become the president of United States, and he becomes the president of United States۔ یہاں کیا ہے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان اسلام کے نام پہ بنا، شخصیت پرستی، بت پرستی سے بھی بڑی چیز ہے، وہ اپنے عروج پہ ہے۔ مردہ فروشی ہوتی ہے، شخصیت پرستی ہوتی ہے، یہ ہے کیا؟ یہ اس میں انقلاب کس نے نکالنا ہے؟ یہ کھربوں روپے کی، اربوں روپے کی، کروڑ روپیہ تو مذاق بن گیا ہے۔ میرے تو کان ترس گئے ہیں کہ میں کروڑوں کی کرپشن کی کو خبر پڑھوں تو میری طبیعت کو کچھ سکون ملے کہ تھوڑی کرپشن